साथियों, एहराम मिस्र से कौन वाकिफ नहीं। हजारों साल गुजरने के बावजूद आज भी इन एहरामों का रोब, दबदबा और शानो शौकत इंसानी दिलो दिमाग को मुसख्खर करती है। ये एहराम दुनिया कदीम की आला साइंसी तरक्की के ठोस और जीते जागते सबूत हैं। एहराम का अमले पैमाइश गोया के पत्थरों की जबान में इल्हाम बयानी है। एहराम की साख्त व तामीर से अंदाजा होता है कि इस काम में किसी और ही दुनिया की मखलूक का ताउन हासिल रहा होगा। एहराम के सरबस्ता राजों का इंकिशाफ जदीद साइंस का शिराजा बखेर सकता है। लेकिन साथियों, अपने टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले एक किस्सा मुख्तसर के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिए और अपने अजीज दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। साथियों, ये हैं वो चंद नजरियात जो एहराम मिस्र के मानी, असलियत और तारीख के बारे में पेश किए जाते हैं। इन अजीम मकबरों की अहमियत पिछले 1000 बरसों से दुनिया भर के साइंसदानों, उलमा, सूफिया और आम लोगों के दरमियान मौजूए बहस रही है। उनके मुबाहसे का ज्यादातर महवर व मरकज मिस्र का सबसे बड़ा एहराम शीओप्स या चीओप्स का अजीम एहराम द ग्रेट पिरामिड ऑफ शीओप्स रहा है। ये तराशीदा संगी चट्टानों का वो अंबार है जो हजारों बरसों से इंसानी अदराक व अज़हान के लिए एक नाकाबिले तस्खीर चैलेंज की हैसियत रखता आया है। आज भी जबकि इंसान ने खला की वुसअतों और समंदर की गहराइयों तक को खंगाल डाला है, शीओप्स का ये अजीम एहराम पहले ही की तरह खड़ा जदीद साइंस और साइंसदानों को मुंह चिढ़ा रहा है। नई दरियाफ्तें, नए इंकशाफात, नई मालूमात, वसी तहकीकात और मुतालियात ने इस एहराम के बारे में कई पुख्ता नजरियात और अफकार को तबाह करके रख दिया है। यूरोपियन ओकलेट रिसर्च सोसाइटी के बानी और साबिक सदर गेंथरोन रोजनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में बताया, साइंसदानों ने हाल ही में शीओप्स का कंप्यूटरी मुताला किया तो बेशतर माहिरीन हैरत और इस्तजाब से आंखें फाड़े बेयकीनी से सर झटकते चले गए। फिलहाल हम इस बारे में कतई तारीकी में हैं कि ये एहराम किन लोगों ने बनाए थे, क्यों बनाए थे और आखिर उनके वजूद का सबब क्या है। बहरहाल ताज़ा तरीन मालूमात ने ये बात साबित कर दी है कि ये एहराम कदीम और इंतहाई तरक्की याफ्ता साइंसी तख्लीकात का मजहर है और ये इंतहाई तरक्की याफ्ता साइंस हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से हजारों साल कबल पूरी दुनिया पर गालिब थी। एहरामों के मेमार कायनात के बेशतर सरबस्ता राजों से वाकिफ थे। वो आला तरीन रियाजी यानी कि एडवांस मैथमेटिक्स का अदराक भी रखते थे। दुनिया के जोग्राफिया के बारे में उनका इल्म हैरत अंगेज था। तमीर एहराम के मुताला और तहकीकात से हासिल शुदा हकाइक में से चंद एक को खलाई साइंसदान साबित करने में कामयाब भी हो चुके हैं, जिसके नतीजे में खदशा है कि हमें निसाबी कुतब और इंसानी तारीख को दोबारा मुरतब करना पड़ेगा। काहिरा से चंद मील जुनूब में गीजा का मैदान वाक़ है। ये इलाका जो अमेरिका के किसी भी औसत दर्जे के फार्म से ज्यादा वसी नहीं है, बिलाशुबा दुनिया की वसी और पुरअसरार तरीन जागीर है। हैरत अंगेज अबुल होल और दीगर एहराम इस बेआबोगया मैदान में सदियों से सरताने खड़े हैं और इसी वीराने में अजमत रफ्ता की एक अनमित दलील बना शीओप्स का एहराम भी खड़ा है। कहा जाता है कि इस एहराम को फिरौन शीओप्स के मकबरे के तौर पर तामीर किया गया था। शीओप्स हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 3000 साल कबल बड़ी शान शौकत से हुक्मरानी करता था। एहराम शीओप्स की महज जसामत ही किसी सयाह के लिए इंतहाई हैरत और इस्तजाब का बायस हो सकती है। बुनियादी तौर पर इस एहराम की बुलंदी 485 फीट है और असास 13 एकड़ रकबे पर मुहित है, जो शिकागो या लंदन डाउनटाउन के तकरीबन 8 मुरब्बा ब्लॉकों के मुसावी है। हमने अंदाजा लगाया है कि इस एहराम की तामीर में पत्थरों की 25 लाख सिलें इस्तेमाल की गई हैं। इनमें से हर सिल का वजन तकरीबन 3 टन से 90 टन तक है। चंद एक ब्लॉकों का वजन 600 टन तक भी है। जब नेपोलियन मिस्र में था तो उसने अंदाजा लगवाया कि सिर्फ इस एक एहराम में इस कदर पत्थर इस्तेमाल हुआ है कि इससे पूरे फ्रांस के गिर्द 10 फीट ऊंची और 1 फीट मोटी दीवार तामीर की जा सकती है। और अगर इन पत्थर की सिलों को 1 फीट की सिलों में काट लें तो फिर ये छोटे ब्लॉक पूरी दुनिया के गिर्द एक जंजीर बनाने के लिए काफी होंगे।
جہاں تک انسانی توانائی اور تعمیراتی سامان کا تعلق ہے تو اس اہرام کو اس صدی کی تیسری دہائی میں امریکہ میں دریائے کولیراڈو پر ہوور ڈیم کی تعمیر سے پہلے دنیا کی تمام تعمیرات پر برتری حاصل تھی۔ در حقیقت آج کے اس ترقی یافتہ دور میں بھی ایک بھی تعمیراتی کمپنی ایسی نہیں ہے جو اہرام بنا سکے۔ یاد رہے کہ اہرام شیوپس کے اندر اتنی وسعت ہے کہ اس میں روم، میلان اور فلورنس کے تمام گرجا گھر سما سکتے ہیں، اور پھر بھی اتنی گنجائش باقی رہتی ہے کہ نیو یارک کی امپائر اسٹیٹ بلڈنگ، ویسٹ منسٹر ایبے، سینٹ پال کیتھیڈرل اور انگلش ہاؤس آف پارلیمنٹ کی عمارات بھی اس میں آ سکتی ہیں۔ اس اہرام میں استعمال شدہ تعمیراتی سامان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر آج تک انگلینڈ میں تعمیر کیے گئے تمام گرجا گھروں کے برابر ہے۔ دنیا بھر کی لوکوموٹیو مشینیں مل کر بھی اس اہرام کو اپنی جگہ سے نہیں ہلا سکتی، کیونکہ یہ ناقابل یقین حد تک بھاری یعنی 650 ملین ٹن اندازاً 65 لاکھ ٹن وزنی ہے۔ راہداریوں، تدفینی ہالوں اور نادریافت شدہ مکانوں، پوشیدہ کمروں کے علاوہ یہ اہرام مکمل طور پر ٹھوس پتھروں کا بنا ہوا ہے۔ بیرونی سطح کی سیلیں جنہیں تہذیب ونڈال یعنی جرمنی کے قدیم باشندوں نے تباہ کر دیا تھا، ایک دوسرے کے ساتھ اس قدر مہارت سے منسلک ہیں کہ ایک عام بزنس کارڈ بھی اس میں نہیں جا سکتا۔ 100 ٹن وزنی پتھر ایسی نفاست سے جڑے ہوئے ہیں کہ ان کے درمیان جوڑ کی لائن تلاش کرنا محال ہے۔ ایک عرب تاریخ دان ابو زید بلخی کا بیان ہے کہ بیرونی پتھروں پر کسی قدیم زبان کے حرف کندہ تھے، جن سے پتہ چلتا ہے کہ ان اہراموں کی تعمیر کا زمانہ وہ ہے جب لائر سرطان کے جھرمٹ میں تھا۔ اس حساب سے یہ 73,000 سال پہلے کی بات ہے۔ اکثر سائنسدان اس بات پر متفق ہیں کہ یہ اہرام فرعون شیوپس کے زمانے میں ہی تعمیر کیا گیا تھا۔ ان کا دعویٰ ہے کہ شیوپس نے اپنی تمام رعایا کو لیبر گینگ کے طور پر غلام بنا رکھا تھا۔ ایک مصری ماہر اہرامیات نے بتایا کہ ان کا کہنا ہے کہ میرے قدیم آباء و اجداد نے دستی اوزاروں کی مدد سے پتھر کی کانوں میں سے ان جناتی سیلوں کو تراشا اور انہیں وسیع صحرا میں گھسیٹتے ہوئے یہاں تک لائے، یا دریائے نیل سے تیراتے ہوئے غزہ تک لے کر آئے، پھر انہیں ریگستان میں سے کھینچتے ہوئے اس اہرام کی تعمیر میں استعمال کیا۔ مگر ایسا ہرگز ممکن نہیں ہے۔ قدیم زمانے کے لوگ اس قدر ناقابل یقین حد تک درستی کے ساتھ یہ عمارت تعمیر نہیں کر سکتے تھے۔ تاریخی اندازے کے مطابق فرعون شیوپس کے دور حکومت میں مصر کی آبادی 2 کروڑ تھی۔ ذرا اس اہرام کی تعمیر کے سلسلے میں اس زمانے کے انسانی نقل و حمل کے بارے میں سوچئے۔ ان تعمیراتی مسائل پر قابو پانے کے لیے 10 لاکھ سے زیادہ افراد کی ضرورت تھی۔ پتھروں کو کانوں میں تراشنا اور پھر انہیں اس مقام تک لے کر جانا جہاں اہرام تعمیر ہونا تھا، سپاہیوں اور نگرانوں کی ضرورت تھی۔ ان کے پاس کھانے پینے کا کیا بندوبست تھا؟ وہ لوگ رات کو کہاں سوتے تھے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ رات بھی صحرا ہی میں گزارتے ہوں۔ پھر وہاں ہزاروں فورمینوں، سپروائزروں، مستریوں، ان کے نائبوں کے علاوہ ایسے افراد کے ایک عظیم گروپ کی بھی ضرورت تھی جو اس پورے پروجیکٹ کی نگرانی کر سکے۔ اس کے ساتھ بھی اور بے شمار مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہوگا، لیکن ان سارے مسائل کی موجودگی میں عقل حیران ہے کہ یہ اہرام نہ صرف تیار ہوئے بلکہ ہزاروں سال صحرا کی سخت اور گرم آب و ہوا کا مقابلہ کرتے ہوئے آج بھی اسی شان و شوکت اور تکبر کے ساتھ ہمارے سامنے سر اٹھائے کھڑے ہیں، اور آج کی ماڈرن ٹیکنالوجی اور سائنس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب کے منتظر ہیں۔